अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, एक बार और आपका इस्तक़बाल है हमारा इस्लामी यूट्यूब चैनल इंसानी तालीम क्लासेस पर। आपके सामने मैं एक और नए सबक के साथ हाज़िर हुआ हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हज़रात हमारे इस सबक को भी उम्मीद के साथ, जज्बे के साथ, कुरान करीम को पढ़ने के शौक़ के साथ पढ़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया में जितने भी ईमान वाले भाई या बहन, ये जितने भी लोग हैं, वो कुरान की तालीम को सीखने की कोशिश करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइए हम आज सबक शुरू करते हैं। उससे पहले एक गुजारिश करते हैं कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आइए हम सबक शुरू करते हैं। देखिए, आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 5। अब तक आप लोगों ने तख्ती नंबर 4 तक पढ़ा और उम्मीद है कि आपको समझ में भी आई होगी और वो रूल्स जो बताए गए थे उसको भी आपने जहन में रखा होगा। आज हम पढ़ेंगे हुरूफ़ लीन, यानी तख्ती नंबर 5 हुरूफ़ लीन। अब हुरूफ़ लीन क्या है, ये किसको कहते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा अभी। देखिए, ऊपर हेडिंग में लिखा है हुरूफ़ लीन। अब हुरूफ़ लीन क्या है? हुरूफ़ लीन 2 हैं। कितने हैं? हुरूफ़ लीन 2 हैं। क्या क्या? वाव और या। ये हुरूफ़ लीन, हुरूफ़ लीन 2 हैं, वाव या। वाव साकिन से पहले ज़बर हो। देखिए, ये रूल्स है, ये रूल्स आपको याद होनी चाहिए। ये रूल्स कोई भी किताब हो या कोई भी दुनिया में कोई भी सब्जेक्ट हो, वो सब्जेक्ट्स को पढ़ने के लिए उसके रूल्स होते हैं, उसके क़वानीन होते हैं। उस रूल्स को पढ़ने के बाद ही इंसान उसके अंदर की तह तक जाता है, उसकी पहचानता है, उसकी मारिफत होती है कि हाँ, ये चीज़ क्या है। तो हुरूफ़ लीन जो आप पढ़ रहे हैं, हुरूफ़ लीन की पहचान आपको उस वक्त होगी जब इसके रूल्स को आप पढ़ेंगे, इसके कायदे को आप याद रखेंगे। तो आप अपनी कॉपी में लिखिए, इसको नोट कीजिए या फिर अपनी किताब रखिए सामने, उसमें याद कीजिए कि हुरूफ़ लीन 2 हैं, वाव और या। देखिए, हुरूफ़ लीन कब होगा? वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो हुरूफ़ लीन यानी वाव लीन होगा। अब वाव साकिन मैं पहले बता चुका हूँ कि वाव साकिन उस वक्त होगा जब जिस वाव के ऊपर जज़म आ जाए। ये देखिए, ये ऊपर जो लिखा है ये जज़म है। क्या है? जज़म। और वाव के ऊपर जज़म आने से वाव साकिन, या के ऊपर जज़म आने से या साकिन। तो जिस वाव साकिन से पहले ज़बर हो वो वाव लीन होगा। और नंबर 2 है या साकिन से पहले ज़बर हो। वाव साकिन से पहले भी ज़बर हो तो वाव लीन, या साकिन से पहले ज़बर हो तो या लीन। इन 2 हरफ़ों को नरम आवाज़ के साथ जल्द अदा करें। हुरूफ़ लीन भी मारूफ़ आवाज़ से पढ़े जाते हैं। आपने पीछे पढ़ा था हुरूफ़ मद्दा, जिसको खींच के पढ़ना था। हुरूफ़ मद्दा 3 थे और उन तीनों को खींच के पढ़ना था, उसके रूल्स भी आपको बताए गए थे। लेकिन यहाँ हुरूफ़ लीन है और हुरूफ़ लीन 2 हैं और इसको जल्द अदा करना है, नरम आवाज़ के साथ। मारूफ़ पढ़ना है, मजहूल से बचना है। तो देखिए, जल्द अदा करें। अब इसको हम आगे मश्क करेंगे। देखिए, वाव साकिन, ये वाव साकिन है। अब इसका एग्ज़ाम्पल हम पढ़ेंगे, जैसे हमज़ा वाव ज़बर औ। अब हमज़ा वाव ज़बर औ नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। इसको कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा वाव ज़बर औ, बा वाव ज़बर बौ। इसलिए कि वाव साकिन से पहले ज़बर आ रहा। क्या है? वाव साकिन। वाव साकिन क्यों है? इसलिए कि वाव के ऊपर जज़म आ गया, ये जज़म। अब वाव साकिन के ऊपर, जब वाव के ऊपर जज़म आ गया तो वाव साकिन, और वाव साकिन से पहले ज़बर आ गया तो ये बन गया वाव लीन। और वाव लीन का कायदा है कि वाव लीन को जल्द अदा करें और नरम आवाज़ के साथ जल्दी अदा करें। देखिए, ता वाव ज़बर तौ, सा वाव ज़बर सौ, सा। आपको हर सबक में मैं बताता हूँ कि हर्फ़ की अदायगी कैसे होगी। बस इसके लिए शर्त यह है कि मेहनत, एक एक वर्ड को निकालने के लिए हम लोगों ने बहुत मेहनत की है। आपसे भी गुजारिश है कि आप भी मेहनत करें और वर्ड को, लफ्ज़ को निकालने की कोशिश करें। देखें, सा वाव ज़बर सौ, उसके बाद जीम वाव ज़बर जौ, हा वाव ज़बर हौ, खा वाव ज़बर खौ, दाल वाव ज़बर दौ। आगे देखिए, ज़ाल वाव ज़बर ज़ौ, ज़ाल। रा वाव ज़बर रौ, ज़ा वाव ज़बर ज़ौ, सीन वाव ज़बर सौ। एक है सीन वाव ज़बर सौ और दूसरा है शीन, शीन वाव ज़बर शौ। साद वाव ज़बर सौ, ज़ाद वाव ज़बर ज़ौ,
تو واو زبر تو، ضا واو زبر ضو، اس کے بعد عین واو زبر عو، غین واو زبر غو۔ یہ تمام واولین ہیں، اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے زبر آ رہا اور اس کو کھینچنا نہیں ہے۔ واو ساکن سے پہلے پیش آتا تو واو مدہ ہوتا، اس کو کھینچ کے پڑھتے، لیکن واو ساکن سے پہلے زبر آ رہا، یہاں حروف لین ہے، واولین ہوگا، اور واولین کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کرنا ہے۔ یہ فرق آپ کو ذہن میں ہونا چاہیے، یہ رولز آپ کو یاد ہونی چاہیے، تب آپ قرآن کریم کو بہترین انداز میں پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیے فا واو زبر فو، قاف واو زبر قو، اس کے بعد کاف واو زبر کو، قاف دوسرا کاف، قاف بہت سے لوگ کاف کاف دونوں کو کاف پڑھتے ہیں، نہیں، بلکہ پہلے والے جو ہیں دو نقطے والے اس کو پڑھیں گے قاف، قاف واو زبر قو، اس کے بعد دوسرا والا کاف واو زبر کو، اس کے بعد لام واو زبر لو، میم واو زبر مو، نون واو زبر نو، واو واو زبر وو، ہا واو زبر ہو، حمزہ واو زبر او، یا واو زبر یو۔ یہ آپ کو مثال دے کر سمجھایا تھا۔ اس کے بعد دیکھیے آگے آپ کو مشق سکھا رہے ہیں، یعنی پڑھنے کا بار بار مشق کرنے سے انسان کو زبان میں بیٹھ جاتی ہے بات، تو اسی لیے آپ کو مشق کرا رہے۔ دیکھیے لکھا ہے مشق، پہلے تو آپ کو صرف دو لفظ کے ساتھ ملا کر کے سمجھایا کہ واو لین ہے، اس لیے کہ واو سے پہلے زبر ہے۔ اب یہاں 3 حرف 4 حرف کے ساتھ ہجا کر کے ملا کر کے لکھا گیا، اور اس سے اب بیچ میں آپ سے پوچھ بھی سکتا ہے کہ بتاؤ بیچ میں یہ واو کے اوپر جزم ہے، اس کے اوپر زبر آ رہا تو کیا ہوگا۔ یہ رولز آپ کو یاد ہوگا تو فوراً بتا دیں گے آپ کے واو لین، اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے۔ دیکھیے مشق، اب آگے دیکھیے حمزہ واو زبر او، فا زیر فی، او فی، اس کو کھینچنا نہیں ہے، بالکل نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کرنا۔ ہا واو زبر حو، لام زبر لا، حول، صاد واو زبر صو، میم پیش مو، صومو، سین واو زبر صو، فا زبر فا، سوف، اس کے بعد کاف واو زبر کو، سا زبر سا، کو سا، را زبر را، کو سا را، اس کے بعد دیکھیے شین زبر شا، را واو زبر رو، شرو، ہا پیش ہو، شروہ۔ اس کے بعد آگے دیکھیے یا خرا زبر یا، اس کو کھینچنا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ میں پیچھے والا رول سے یاد کرا دوں کہ یہ خرا زبر ہے، اور خرا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اور الف مدہ کو تھوڑا کھینچ کے پڑھنا چاہیے، اس لیے یہاں پہ یا خرا زبر یا، اس کو بھی ایک الف کے برابر یا الف مدہ کی طرح کھینچ کے پڑھیں گے۔ اس کے بعد دیکھیے قاف واو زبر قو، یہاں واو ساکن سے پہلے زبر ہے، اس لیے واو لین ہوگا، واو لین کو جلد ادا کرنا ہے۔ یا قو، میم زیر می، یا قومی، اس کے بعد میم واو زبر مو، حمزہ الٹا پیش او، مو او، دال زبر دا، مو او دا۔ یہاں او جو پڑھ رہے ہیں حمزہ الٹا پیش او، تو حمزہ الٹا پیش، دیکھیے الٹا پیش کس کے برابر ہوتا ہے؟ واو مدہ کے۔ واو مدہ کو تھوڑا کھینچ کے پڑھتے ہیں، تو یہاں الٹا پیش کو بھی تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے۔ مو او، دال زبر دا، مو او دا، تا پیش تو، مو او دا تو۔ آج ہم یہیں پہ سبق ختم کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ تمام حضرات کو یہ سبق اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں، تاکہ جو لوگ قرآن کریم کو نہیں پڑھنا جانتے ہیں وہ قرآن کریم کو سیکھ سکیں۔ اب ہم اپنا سبق یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔